लाउंज में कदम रखते ही उसके होश उड़ गए। माहिरा सोफे पर बैठी अपना सर दोनों हाथों में जकड़े हुए थी। उसका चेहरा दर्द की शिद्दत से सफेद पड़ रहा था। माहिरा, क्या हुआ? तुम ठीक तो हो? शाहमीर लपक कर उसके पास पहुंचा। उसकी तमाम नाराजगी पल भर में उड़ चुकी थी। माइग्रेन, सर में शदीद दर्द है, बर्दाश्त नहीं हो रहा। माहिरा ने बमुश्किल सर उठाया। उसकी आंखें दर्द से सुर्ख हो रही थीं। शाहमीर घबरा गया। तुम्हारी दवाई कहाँ है? मुझे बताओ। मेरे कमरे में, बाईं तरफ वाली दराज में एक छोटा सा पाउच है, उसमें होगी, माहिरा ने धीमी आवाज में बताया। शाहमीर एक पल जाया किए बगैर ऊपर भागा। माहिरा के कमरे में पहुंचकर वो उसकी बताए हुए दराज में दवाई तलाश करने लगा, लेकिन दवाई का पता उसे कहीं नजर नहीं आ रहा था। शाहमीर का परेशानी से बुरा हाल था कि कहीं माहिरा की तबीयत ज्यादा ना बिगड़ जाए। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल कायनात आमना ऑफिशियल। मैं हूं आपकी मेज़बान और मुसन्निफ़ा कायनात आमना। नॉवेल उलझी डोरें की आज की किस्त में जज्बात का टकराव भी है और बारूद की बू भी। क्या शाहमीर माहिरा का भरोसा कायम रख पाएगा? और क्या शेर खान की सफ़ाकी लैला सबा को हमेशा के लिए बदल देगी? जुड़े रहिए वीडियो के आखिर तक। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू व्यूअर हैं और आपने अभी तक इस सफ़र का आगाज़ नहीं किया, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। उलझी डोरें की तमाम साबिक़ा अक़सात एक तरतीब के साथ प्लेलिस्ट में मौजूद हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। वहां से आप किस्त नंबर 1 से कहानी का लुत्फ़ उठा सकते हैं। कहानी अब एक ऐसे मोड़ पर है जहां हर पल नया इंकिशाफ हो रहा है। अगर आपको मेरी तहरीर और ये वीडियोस पसंद आ रही हैं, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल कायनात आमना ऑफिशियल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, ताकि बुध और हफ्ते को ठीक शाम 7 बजे आपको नई किस्त का नोटिफिकेशन मिल सके। उलझी डोरें, तहरीर कायनात आमना, किस्त नंबर 44, पार्ट 2। हुंजा की पुरपेट शाहराह पर, जहां इर्द गिर्द के देव हैकल पहाड़ खामोश तमाशाई बने खड़े थे, वहां जिंदगी और मौत की जंग जारी थी। शेर खान फटी आंखों से लैला सबा की गन से निकली गोली को अपनी जानिब बढ़ते देख रहा था। वक्त जैसे थम सा गया था। वो गोली सनसनाती हुई तेज रफ्तारी से उसके कान से महज 2 इंच के फासले से गुजरी और पीछे खड़े हारिस निजामानी के सीने में पैवस्त हो गई। शेर खान ने बस एक लम्हे को खौफ से आंखें मीची थीं, लेकिन अगले ही पल जब उसे एहसास हुआ कि वो महफूज है, उसने पट से आंखें खोल दीं। दूसरी तरफ अब्बास खान ने भी लैला सबा के गोली चलाते ही उसका निशाना लेकर ट्रिगर दबाया था, लेकिन लैला सबा ने कमाल चुस्ती से बरवक्त एक तरफ होकर खुद को उस गोली के वार से बचा लिया था। चचा, चचा जान, आपको क्या हुआ है? प्लीज उठें। कैसर निजामानी अपने चचा को जमीन पर ढेर होते देखकर बुरी तरह चीखने लगा था। उसकी दहला देने वाली चीखें सुनकर अब्बास खान और शेर खान ने पीछे मुड़कर देखा, जहां हारिस निजामानी सड़क की ठंडी तारकोल पर पड़ा अपनी आखिरी सांसें ले रहा था। लैला सबा ने हवास बाख्ता होकर फौरन गन नीचे फेंक दी थी। फिर वो भागकर शेर खान के पास पहुंची। वो वो पीछे से आप पर गोली चला रहा था, इसीलिए मुझे उस पर गोली चलानी पड़ी। आप प्लीज जाकर देखें, कहीं वो मर ना जाए। हारिस की जिस्म से तेजी से निकलता हुआ सुर्ख लहू देखकर लैला सबा का दिल हलक में आ गया था और वो शदीद इस्तराबी कैफियत में मुब्तला हो गई थी। इट्स ओके लैल, काम डाउन। अगर वो मर भी गया तो हमारे हक में अच्छा होगा। आखिर हमारा एक दुश्मन कम हो जाएगा। शेर खान के चेहरे पर एक जहरीली शैतानी हंसी नमूदार हुई और वो हारिस निजामानी की उखड़ती सांसों को बेरहमी से देखने लगा। ये आप क्या कह रहे हैं खान? इसे देखें, इसे कुछ हो रहा है। वो अगर मर गया तो मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाऊंगी। लैला सबा के हाथ खौफ से थर-थर कांपने लगे। उसका ज़मीर उसे अंदर से झंझोड़ने लगा था। बेशक उसका बाप मौत का सौदागर था, लेकिन लैला सबा ने कभी किसी को अपने सामने यूं तड़प कर मरते हुए नहीं देखा था। वो एक हसास दिल रखने वाली लड़की थी, इसीलिए उसे अपने बाप का मंशियात का कारोबार भी नापसंद था, क्योंकि वो जानती थी कि इससे मासूम जानें बर्बाद होती हैं। लैल, इसमें आपकी गलती नहीं है। उसे उसकी मौत यहाँ खींच कर लाई थी। शेर खान उसे बेहिसी से दलील देकर बहलाने लगा। आप पागल हो गई हैं? कैसे मेरी गलती नहीं है?
وہ میری چلائی ہوئی گولی سے مر رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں اس میں میری غلطی نہیں ہے؟ لیلا صبا نے غصے اور آنسوؤں سے بھری نظروں سے اس کی جانب دیکھا۔ قیصر نظامانی جو رسیوں میں جکڑا ہوا تھا خود کو گھسیٹتے ہوئے اپنی چچا تک لایا تھا۔ وہ چیخ چیخ کر مدد کے لیے پکار رہا تھا کہ کوئی اس کے چچا کی جان بچا لی۔ لیلا صبا بھی بھاگ کر حارث نظامانی تک پہنچی تھی۔ اس نے حارث کی سانسوں کی گرفت چیک کرنے کے لیے کانپتی ہوئی انگلیاں اس کی شہرک پر رکھیں۔ نبض بہت سست روی سے چل رہی تھی۔ اس کا تکلیف کی شدت سے نڈھال ہوتا وجود دیکھ کر لیلا صبا کی بے قراری حد سے بڑھ گئی۔ خان، وہ میری گولی کی وجہ سے مر جائے گا۔ میں ساری زندگی اس گناہ کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی، پلیز اسے بچائیں۔ لیلا صبا نے بے بس انداز میں شیر خان سے التجا کی۔ شیر خان سست روی سے چلتا ہوا ان دونوں تک آیا، پھر لیلا صبا کے قریب گھٹنے کے بل جھک کر بیٹھا۔ اپنے پرانے دشمن کو تڑپتے ہوئے موت کے قریب جاتے دیکھ کر اس کے چہرے پر ایک وحشیانہ مسکراہٹ گہری ہو گئی تھی۔ میں نے تمہیں کہا تھا حارث نظامانی، شیر خان سے دشمنی تمہیں مہنگی پڑے گی، لیکن تم نے میری بات کو مذاق سمجھا، اور آج دیکھو تمہاری یہی بے وقوفی تمہیں موت کے گھاٹ اتار دے گی۔ شیر خان اس کے کان کے قریب جھک کر دھیمی لیکن صفاق لہجے میں کہنے لگا۔ لیلا صبا نے ہیجان انگیز کیفیت میں شیر خان کو دیکھا، پھر جیسے ہی اس کی نگاہیں دوبارہ حارث نظامانی کی جانب مڑیں، شیر خان نے اچانک اپنی رائفل سیدھی کر کے ٹریگر دبا دیا۔ گولیوں کی باڑ نے حارث نظامانی کا سینہ چھلنی کر دیا۔ خون کی گرم بوندیں اڑ کر لیلا صبا کے چہرے پر گری۔ لیلا صبا کے منہ سے ایک فلک شگاف چیخ نکلی۔ اس نے حارث کی لاش کی طرف دیکھا، جس کی آنکھیں درد کی وحشت سے کھلی کی کھلی رہ گئی تھیں۔ پھر لیلا صبا نے لرزتے ہوئے ہاتھ سے اپنے چہرے پر پھیلا ہوا خون پوچھا اور انگلیوں کو آنکھوں کے سامنے کیا تو اس کا ہاتھ خون آلود تھا۔ خون کی لوتھڑی سے بھرا اس کا ہاتھ بری طرح کانپ رہا تھا۔ لیلا صبا نے شوق سے پھیلی آنکھوں سے شیر خان کی آنکھوں میں دیکھا، جہاں ندامت کی رتی برابر رمق بھی موجود نہ تھی۔ یہ آپ نے کیا کیا؟ اس نے لرزتے لہجے میں استفسار کیا۔ آپ کا بوجھ ہلکا کیا ہے لیل، اب اس کی موت کا گناہ آپ کے سر نہیں آئے گا، کیونکہ یہ میری گولیوں سے مرا ہے۔ شیر خان نے چمکتی آنکھوں سے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس نے اپنی زندگی میں اتنے قتل کیے تھے کہ اب موت اسے تسکین پہنچاتی تھی۔ لوگوں کو تڑپتی دیکھ کر اس کا ڈوپامین بڑھتا تھا۔ زندگی میں پہلی بار میں آپ جیسی کسی عورت سے ملا ہوں جس کا نشانہ اتنا پکا ہے۔ مجھے لگتا تھا آپ بس نظروں سے گھائل کرنے کا فن جانتی ہیں، مگر آپ تو ہر فن مولا نکلی۔ شیر خان اسے داد دے رہا تھا، لیکن لیلا صبا کو اس کے الفاظ سنائی نہ دیے۔ اس کے کانوں میں اب بھی گولیوں کا بہرا کر دینے والا شور اور حارث نظامانی کی آخری ہچکی گونج رہی تھی۔ اس کا دماغ اس ہولناک منظر کو ہضم نہیں کر پا رہا تھا۔ اچانک اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھایا اور وہ بے سدھ ہو کر وہیں سڑک پر گر گئی۔ اس کی آنکھیں بند تھیں اور جسم ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر شیر خان کی صفاقی بے چینی میں بدل گئی۔ لیلا صبا، کیا ہوا آپ کو؟ آنکھیں کھولیں۔ دیکھیں، اگر آپ مذاق کر رہی ہیں تو یہ بہت برا مذاق ہے، پلیز آنکھیں کھولیں۔ وہ اس کے گالوں کو تھپ تھپا کر اسے جگانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسے ہوش میں نہ آتے دیکھ کر شیر خان نے عباس خان کو مخاطب کیا۔ عباس، گاڑی نکالو، ہمیں لیل کو فوراً ہسپتال لے کر جانا پڑے گا۔ اسی وقت شاہراہ کی دوسری جانب سے نظامانیوں کی مزید گاڑیاں دور سے آتی دکھائی دیں۔ لیکن خان بابا، کیسر کا کیا کرنا ہے؟ ان کے لوگ ہمیں گھیرنے والے ہیں۔ عباس نے پریشانی سے سوال کیا۔ بھاڑ میں بھیجو ان سب کو، اگر لیل کو کچھ ہو گیا تو اس کا باپ ہمیں زندہ نہیں چھوڑے گا۔ تم نظامانیوں کی گاڑیوں کو سنبھالو، میں لیل کو ہسپتال لے کر جاتا ہوں۔ شیر خان غضبناک لہجے میں دھاڑا۔ عباس خان نے سر ہلاتے ہوئے فوراً اپنے بچے ہوئے لوگوں کو نظامانیوں کی گاڑیوں پر حملہ کرنے کا حکم دیا۔ ان کے پہنچنے سے پہلے ہی شیر خان لیلا صبا کو گود میں اٹھا کر گاڑی میں ڈال چکا تھا اور وہاں سے تیز رفتاری سے نکل گیا۔ مہندی کی تقریب اپنے پورے جوبن پر تھی۔ رنگ برنگی روشنیوں اور ڈھولک کی تھاپ نے فضا میں ایک عجیب سا سحر طاری کر رکھا تھا۔ ماہرہ ہجوم میں گھری ہوئی تھی، جہاں محلے کی بزرگ خواتین اور نوجوان لڑکیاں اسے دعائیں دے رہی تھیں۔
माहिरा बेटी, अल्लाह तुम्हें खुश रखे। अगर तुम इस बार इतनी कसीर रकम ना भेजती तो शायद रियाज भाई के लिए अपनी पोती की शादी का ये इंतजाम करना मुमकिन ना होता। एक खातून ने उसका हाथ थामकर जज्बाती अंदाज में कहा। खाला, ये मेरा फर्ज था। ये सब मेरे अपने लोग हैं। इनकी खुशियों में मेरा हिस्सा होना तो बनता है। माहिरा ने शफकत से मुस्कुराते हुए जवाब दिया। अभी वो रस्म हिना में मसरूफ ही थी कि अचानक लड़कियों का एक शोर उठा। ओए देखो, बाहर लड़कों का रक्स शुरू होने वाला है। चलो चलो, छत पर चलते हैं। माहिरा ने जाने से साफ इनकार कर दिया। तुम लोग जाओ, मैं यहीं ठीक हूँ। मगर सहेलियों की इसरार और जबरदस्ती के आगे उसे हथियार डालने पड़ी और वो सब उसे खींचकर छत की मुंडीर तक ले आईं। नीचे सहन में लकड़ियां जल रही थीं, जिसके अलाव के गिर्द शाहमीर मकामी लड़कों के साथ खड़ा था। पहली पहल तो उसे मकामी रक्स के मखसूस स्टेप समझने में दुश्वारी हो रही थी और वो थोड़ा झिझक रहा था, मगर आहिस्ता आहिस्ता उसके वजूद में वही ताल उतरने लगी। शाहमीर की वजाहत और अब उसके रक्स की रवानी देखकर छत पर मौजूद लड़कियां दबी दबी आवाज में तारीफें करने लगीं। कितना हैंडसम है ना ये, और देखो कितनी अच्छी स्टेप्स कर रहा है। एक लड़की की आवाज माहिरा के कानों से टकराई। माहिरा खामोशी से शाहमीर को देख रही थी, जो इस वक्त सबकी तवज्जो का मरकज था। रक्स के एक दौरानिये में शाहमीर की नजरें बेइख्तियार ऊपर छत की तरफ उठीं, जहां माहिरा खड़ी थी। दोनों की नजरें मिलीं। माहिरा की आंखों में एक सताइश थी, मगर शाहमीर ने सर्द मेहरी से नजरें फेर लीं और दोबारा रक्स पर ध्यान देने लगा, जैसे उसे माहिरा की मौजूदगी से कोई फर्क नहीं पड़ता। रक्स खत्म हुआ तो एक शूख सी लड़की शाहमीर के करीब आई और मुस्कुराती हुई बोली, वाह शाहमीर साहब, आप तो छुपे रुस्तम निकले। वैसे सच बताएं, ये जादू आपके पाँव में है या हुंजा की हवाओं का असर है? शाहमीर, जो अभी रक्स की थकन से संभल रहा था, ने उस लड़की की तरफ देखकर एक मध्यम और रस्मी सी मुस्कुराहट दी। फिर उसने मुख्तसर और शाइस्ता अंदाज में जवाब दिया, शुक्रिया, बस मौसम अच्छा था तो पैरों ने ताल का साथ दे दिया। इसमें जादू जैसी कोई बात नहीं है। अचानक लड़की शायद बात आगे बढ़ाना चाहती थी, मगर शाहमीर ने उसे मौका दिए बगैर अपनी बात मुकम्मल की। माजरत, मुझे जरा पानी पीना है। वो ये कहता हुआ वहां से चला गया। लड़की बेबसी से उसकी पीठ को तकती रह गई। इसी दौरान माहिरा को महसूस हुआ जैसे उसकी कनपटियों में हथौड़े बज रहे हों। रोशनियों का शोर और मौसीकी अब उसे तकलीफ देने लगी थी। वो खामोशी से तकरीब से निकली और घर की तरफ चल दी। थोड़ी देर बाद जब शाहमीर को हुजूम में वो सब्ज लिबास नजर न आया तो उसका दिल भी अचानक बुझ सा गया। वो भी सबको खुदा हाफिज कहकर घर लौट आया। लाउंज में कदम रखते ही उसके होश उड़ गए। माहिरा सोफे पर बैठी अपना सर दोनों हाथों में जकड़े हुए थी। उसका चेहरा दर्द की शिद्दत से सफेद पड़ रहा था। माहिरा, क्या हुआ? तुम ठीक तो हो? शाहमीर लपक कर उसके पास पहुंचा। उसकी तमाम नाराजगी पल भर में उड़ चुकी थी। माइग्रेन, सर में शदीद दर्द है, बर्दाश्त नहीं हो रहा। माहिरा ने बमुश्किल सर उठाया। उसकी आंखें दर्द से सुर्ख हो रही थीं। शाहमीर घबरा गया। तुम्हारी दवाई कहाँ है? मुझे बताओ। मेरे कमरे में, बाईं तरफ वाली दराज में एक छोटा सा पाउच है, उसमें होगी, माहिरा ने धीमी आवाज में बताया। शाहमीर एक पल जाया किए बगैर ऊपर भागा। माहिरा के कमरे में पहुंचकर वो उसके बताए हुए बराज में दवाई तलाश करने लगा, लेकिन दवाई का पत्ता उसे कहीं नजर नहीं आ रहा था। शाहमीर का परेशानी से बुरा हाल था कि कहीं माहिरा की तबीयत ज्यादा ना बिगड़ जाए। उसने जल्दबाजी में पूरा दराज जमीन पर उलट दिया। फिर वो चीजों को इधर उधर हाथ मारकर फैलाने लगा। तब जाकर उसे एक छोटा सा पाउच दिखाई दिया। उसने खोलकर देखा तो उसमें बहुत सी दवाइयां थीं। वो पूरा पाउच लेकर नीचे की जानिब दौड़ा। माहिरा के करीब पहुंचकर उसने उसे वो पाउच पकड़ाया। माहिरा ने पाउच में मतलूबा दवाई का पत्ता निकाला। इतने में शाहमीर ने पानी का ग्लास माहिरा को थमाया। उस पत्ती में वो आखिरी गोली थी। माहिरा ने दवाई ली और सोफे से टीक लगाकर आंखें मूंदी। शाहमीर ने वो खाली पत्ता अपने पास रख लिया। तुम्हें दवाई का स्टॉक रखना चाहिए माहिरा, ये लापरवाही कैसी? शाहमीर ने फिक्रमंदी से उसे टोका। काफी अरसे से ये दर्द नहीं हुआ था, शायद इस मिशन की परेशानी और तनाव की वजह से दोबारा शुरू हो गया है। उसने आंखें खोले बगैर कहा, तुम बस अब आराम करो, मैं तुम्हारे लिए चाय बनाकर लाता हूँ। शाहमीर ने उसे उठने से मना किया और किचन की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद जब माहिरा ने गर्म चाय पी तो उसे कुछ अफाका महसूस हुआ। उसने शाहमीर की तरफ देखा जो खामोशी से उसे देख रहा था। शाहमीर, मेरी इस बीमारी के बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए, खास तौर पर हम्माद और जैज को तो बिल्कुल भी नहीं। मैं नहीं चाहती वो मुझे कमजोर समझें।
شاہمیر نے سنجیدگی سے سر ہلایا۔ تمہارا بھروسہ نہیں ٹوٹے گا ماہرہ، میں کسی سے ذکر نہیں کروں گا۔ اب تم اپنے کمرے میں جا کر سو جاؤ، نیند ہی اس کا بہترین علاج ہے۔ ماہرہ نے ہلکا سا سر ہلایا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ شاہمیر وہیں کھڑا اسے جاتا دیکھتا رہا۔ اس کے ہاتھ میں ابھی بھی وہ خالی پتا تھا، جیسے وہ خود سے وعدہ کر رہا ہو کہ وہ اسے دوبارہ اس تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ سی پیک پورٹ کے وسیع و عریض رقبے پر پھیلے سینکڑوں کنٹینرز اور کرینوں کے شور میں دو نئے چہرے کام کرتے ملازمین میں گھل مل ہوتے، کیپٹن جیک اور کیپٹن حماد، جن کے جسموں پر مٹیالے رنگ کی میلی کچیلی وردی تھی اور سروں پر پلاسٹک کے پیلے ہیلمٹ اس وقت کسی منجھے ہوئے پورٹ ورکر سے کم نہیں لگ رہے تھے۔ ان کے چہروں پر لگی گریس اور پسینے کی تہنوں نے ان کی فوجی وجاہت کو پوری طرح چھپا دیا تھا۔ جیک ایک بھاری بھرکم لوہے کا راڈ اٹھائے کنٹینر کے پاس کھڑا تھا، جبکہ حماد قریب ہی پڑے کرشر کے پاس بیٹھ کر لسٹ چیک کرنے کی اداکاری کر رہا تھا۔ ان کی نظریں بظاہر کام پر تھیں، مگر کان وائرلیس سے جڑی مائکرو ایئر پیس پر لگے تھے جو پورٹ کے مخصوص حصوں کی گفتگو ریکارڈ کر رہے تھے۔ اوئے سنو، یہ برتھ نمبر 9 پر جو میڈیکل سپلائی والا کنٹینر لگا ہے اسے کسی نے ہاتھ نہیں لگانا۔ اس کا کلیئرنس ٹوکن الگ سے آئے گا، اسے سیدھا ویئر ہاؤس نمبر 7 میں شفٹ کرنا ہے۔ ایک موٹی اور کرخت آواز جیک کے کانوں سے ٹکرائی۔ یہ پورٹ کا ایک سپروائزر تھا جو اپنے مخصوص کارندوں کو ہدایات دے رہا تھا۔ جیک نے حماد کی طرف دیکھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ کیا۔ حماد نے فوراً اپنے ہاتھ میں پکڑی ٹیبلٹ جو بظاہر ایک لوڈنگ لسٹ لگ رہا تھا، اس پر ویئر ہاؤس نمبر 7 کا نقشہ کھولا۔ جیک، برتھ 9 پر جو جہاز کھڑا ہے اس کی آفیشیل لسٹ میں میڈیکل سپلائی کا کوئی ذکر نہیں ہے، یہ کیمیکل فرٹیلائزر کے نام سے رجسٹرڈ ہے، حماد نے بالکل سرگوشی میں جیک کو بتایا۔ جیک نے کام کرتے کرتے اپنا رخ بدلا۔ فرٹیلائزر کی آڑ میں بارود، پرانا کھیل ہے حماد، ہمیں اس ویئر ہاؤس تک پہنچنا ہوگا جہاں یہ مال اتارا جا رہا ہے۔ تھوڑی دیر بعد جب ایک فورک لفٹ اس مخصوص کنٹینر کو اٹھا کر اندرونی حصوں کی طرف بڑھی تو جیک اور حماد نے بڑی مہارت سے خالی بوریاں اٹھائیں اور بظاہر صفائی کرنے والے مزدور بن کر اس کے پیچھے ہو لیے۔ پورٹ کی بھول بھلیوں جیسے راستوں سے گزرتے ہوئے وہ ایک ایسے گوشے میں پہنچے جہاں سیکیورٹی غیر معمولی طور پر سخت تھی۔ سی سی ٹی وی کیمروں سے بچتے ہوئے وہ ویئر ہاؤس نمبر 7 کے پچھلے حصے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ وہاں ایک کھڑکی کے پاس رک کر جیک نے اپنی جیب سے ایک چھوٹا سا اینڈوسکوپک کیمرہ نکالا اور اسے دیوار کی دراڑ میں پیوست کر دیا۔ موبائل سکرین پر جو منظر ابھرا اس نے ان دونوں کے ماتھے پر پسینہ لا دیا۔ ویئر ہاؤس کے اندر میڈیکل سپلائی کے ڈبوں کو کھولا جا رہا تھا۔ ان ڈبوں کے اندر سے پٹیاں یا دوائیاں نہیں بلکہ جدید ترین شارٹ رینج میزائل کے پرزے، نائٹ ویژن چشمی اور پلاسٹک ایکسپلوسیو C4 کے بلاکس نکل رہے تھے۔ یا اللہ، یہ تو پورا اسلحہ خانہ ہے۔ یہ صرف سمگلنگ نہیں ہے جیک، یہ اس ملک میں کسی بڑی تباہی کی تیاری ہے۔ حماد کے لہجے میں صدمہ نمایاں تھا۔ جیک نے تیزی سے فوٹیج ریکارڈ کی اور ویئر ہاؤس کی GPS کوارڈینیٹس ہیڈ کوارٹر کو بھیج دیے۔ حماد، یہاں سے نکلنا ہوگا، اگر انہیں شک ہوا تو وہ اسے اڑا بھی سکتے ہیں۔ ہمیں اس نیٹ ورک کے آخری سرے تک پہنچنا ہے، صرف اس ویئر ہاؤس تک نہیں۔ وہ دونوں خاموشی سے وہاں سے ہٹے، مگر ان کے قدموں میں اب پہلے سے زیادہ تیزی تھی۔ پورٹ کے ورکرز کے درمیان واپس پہنچتے ہوئے ان کے ذہن میں اب صرف ایک ہی سوال تھا، یہ اسلحہ یہاں سے نکل کر کہاں جا رہا ہے؟ اور کیا اس کا تعلق اسی مدرسے سے ہے جہاں جیا اور جیز موجود ہیں؟ جاری ہے۔ کیا شاہمیر ماہرہ کی ڈھال بن پائے گا؟ اور کیا لیلا صبا اس خونی کھیل سے خود کو نکال سکے گی؟ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے الجھی ڈوریں۔ اگر آپ کو آج کی قسط پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور کامنٹس میں بتائیں کہ کیا شیر خان کا فیصلہ درست تھا۔ ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کائنات آمنہ کے قلم سے نکلے اس شاہکار کو سپورٹ کرنے کے لیے سبسکرائب کریں۔ یاد رہے، نئی قسط ہر بدھ اور ہفتے کی شام 7 بجے اپلوڈ کی جاتی ہے۔ اگلی قسط مس نہ کرنے کے لیے چینل کائنات آمنہ آفیشیل کو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیں۔